अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामईन कराम, उम्मीद है सब खैर से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ़ाज़त में रखे, आपकी हिफ़ाज़त फरमाए। नाज़रीन सामईन कराम, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हरम कलमा तौहीद इंशाअल्लाह ताला वर्ड बाय वर्ड पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا وهو حي لا يموت أبدا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير